आज हम पेशावर हाई कोर्ट में और खुर्रम ज़ीशान में और हमारे जो जनरल सीट के कैंडिडेट हैं खुर्रम ज़ीशान साहब जो हमारे सेनेट के कैंडिडेट हैं, जिनके कागजात नामजदगी बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ने अपनी रवायात को हमारे ख़िलाफ़ कायम रखते हुए मुस्तरद किए। उनकी शदीद मज़म्मत करते हैं, बल्कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा उसकी मज़म्मत करता है कि जो सेनेटर तमाम बड़ी कमेटियों में उसने कानूनी पेचीदगियाँ CCLC जैसी कमेटी, जजेस को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की कमेटी जो अपॉइंट करती है, उसका मेंबर हेड होने के इलेक्शन कमीशन जो है, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का तकर्रर जो कमेटी करती है, चीफ इलेक्शन कमीशन का जो तकर्रर करता है उस कमेटी का मेंबर, उसके अगर कागजात नामजदगी टेक्नोक्रेट वो नहीं है तो मैं समझता हूँ फिर सिगरेट बेचने वाले, घी का कारोबार करने, नाजायज़ कारोबार करने वाले, ज़मीनों का गैर कानूनी सोसाइटियों का कारोबार करने वाले, वो फिर सेनेट की जीनत होंगे और वो आवाम के मसाइल को उजागर करेंगे, वो ईमानदार होंगे। तो उस लिहाज से मुझे टेक्नोक्रेट की सीट पे भी और जनरल सीट के ऊपर भी मेरे कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद किए गए। खुर्रम ज़ीशान यूथ की पहचान है, पाकिस्तान में उभरता हुआ सितारा है, इमरान खान के हम दोनों सपाही हैं। उस कसूर में कि हम इमरान खान के साथ खड़े, हमारे कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद हुए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ट्रिब्यूनल से हमें पूरी उम्मीद है कि कानून के मुताबिक इंशाअल्लाह फ़ैसला होगा और दूध का दूध और पानी का पानी होगा। हमने अपनी अपीलें जो है वो फाइल कर दी हैं और जैसे ट्रिब्यूनल इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे बैठेगा, हम अपने वकला के साथ कानून आइन के मुताबिक अपना मुकदमा पेश करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जीत जो है वो हक़ की होगी। पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं अभी देख लें, इस डिगर तक पहुँच चुके हैं। मैं उस पर ज़्यादा बहस नहीं करना चाहता, इसलिए कि सूबाई खुद मुख्तियारी के तहत चीफ मिनिस्टर अली अमीन गड्डापुर, उसकी काबीना और उसका स्पीकर और उसकी पूरी असम्बली बाइख्तियार है कि गवर्नर ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इजलास बुलाया है, क्या वो कानूनी और आइनी है। एक कानून के तालिब इल्म की हैसियत से मैं नहीं चाहता कि मैं इसके ऊपर जो है कोई बहस करूं, इसलिए कि ये मेरे दायरे इख्तियार से तजावज़ कर जाएगा और मेरा ख़्याल है कि उन्होंने काबीना का इजलास जो है बुला लिया है और ज़ाहिर है कि मुशावरत होगी, जो कानूनदान हैं, जो आइन के रूह रवा हैं, और उसके बाद इंशाअल्लाह वो फैसला करेंगे। ये बताएं, एक तो मौजूदा सियासी सूरत पर बताएं कि IMF से कर्ज जो है ना मिलने का इम्कान है, मज़ीद महंगाई आएगी, शराइत सख्त होंगे। दूसरा है कि आप पहले भी सेनेटर रह चुके हैं, अगर आप अब अहल नहीं है तो पहले किस तरह अहल थे, अगर पहले अहल थे तो अब क्यों ना अहल है, थोड़ा सा बताएं। दरअसल मैं तो 19 साल से हूँ, शायद एक आध और सेनेटर होगा जो मुझसे ज़्यादा, जिस तरह रज़ा रब्बानी शायद होगा और एक आध दूसरे होंगे, तो मैं सबसे सीनियर लेजिस्लेशन के अंदर भी और पार्लियामेंटेरियन की हैसियत से भी सबसे ज़्यादा सीनियर हूँ। लेकिन वही है कि चूँकि इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, मुल्क पाकिस्तान की खुशहाली और उसके मुस्तकबिल के साथ खड़ा हूँ, उसकी सज़ा जो है ज़ाहिर है कि हमें भुगतनी पड़ेगी। और मैं तो चाहता था, मैंने तो बाकायदा तौर पे खान साहब चूँकि एक्सेसिबल नहीं, मैंने पैगाम दिया था कि जब आप जेल के अंदर हैं, पार्लियामेंट से बाहर हैं, तो आज़म स्वाति को क्या ज़रूरत है पार्लियामेंट में जाने की। लेकिन दोस्तों के इसरार के ऊपर जो है फिर मैंने अपने कागजात नामजदगी जो है दाखिल की है और उसका जो हशर हुआ आपके सामने है।
خرم بھائی آپ بتائیں آپ کا تعلق خیبر پختونخوا کی کس ضلع سے ہے؟ یہ کسی ہمارے صوبے کا حق نہیں تھا کہ وہ سینیٹر کھڑا ہو جاتا اور وہ منتخب ہو جاتا؟ میرا تعلق کوہاٹ سے ہے. کوہاٹ میں ہی میری پیدائش ہے, یہیں پہ میری پرورش ہے, اور کوہاٹ سے میرا جو ہے تو آبائی تعلق ہے, ابھی کا نہیں. سینیٹر صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے جو کاغذات جمع کیے تھے وہ سنی اتحاد کون سے لیے تھے یا پی ٹی آئی کے؟ نہیں دیکھیں, کلیریفائی کر دیں, اور ساتھ ہی ہم نے آزاد ایسی اعتراضات کیا تھے آپ کے؟ سارے جو ہے وہ جو کے پی کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر ہم نے آزاد پی ٹی آئی کے امیدواروں نے کیے, آزاد حیثیت سے کیے ہیں. ایک تو یہ ہو گیا کیونکہ یہاں پہ سمبل وغیرہ کا مسئلہ نہیں ہے. دوسرا کا آزاد اس لیے انہوں نے کیا ہے کہ انہوں نے ایک ایفیڈیوٹ جو ہم نے فائل کیا تھا اس کا ایک حصہ جو ان کی مرضی کا تھا وہ لے لیا, دوسرا ایسا چھوڑ دیا, آدھا تیتر اور آدھا بٹیر. تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ خود بخود اڑ جائے گا. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا جو ووکیشنل ایکسپیرینس ہے وہ کافی نہیں ہے. جتنے ایکٹ میں نے بنائے وہ پاس کیے, پارلیمانی امور کا وزیر 75-76 سال پاکستان کی عمر میں 30 یا 40 آدمی رہے ہیں. مجھے اپنی ستائش نہیں کرنی چاہیے, لیکن سب سے پڑھا لکھا پروفیشنل جس کے پاس ڈاکٹر آف جورسپروڈنس امریکہ کی ڈگری ہے, LLM کے سارے کورسز میں نے پاس کیے ہیں, LLB کے اندر جو ہے میں گولڈ میڈلسٹ ہوں, اور اس وقت سے ہوں کہ اور پھر یہ سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے جتنے بھی ججز تقریباً اس وقت موجود ہیں ان کا میں نے انٹرویو لیا ہے. اسی پارلیمانی جو ہمارا پارلیمنٹری ہماری کمیٹی ہوتی ہے نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے اوپر, اس کا میں ممبر اور چیئرمین رہا ہوں. میرے لاسٹ سائن ہے جس کی وجہ سے بہت سارے ہائی کورٹ کے ججز اور سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ اپوائنٹ ہوتے ہیں, اپوائنٹنگ اتھارٹی ہوں. اور اس کے بعد بھی اگر وہ کہتے ہیں کہ میں ٹیکنوکریٹ نہیں ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ الیکشن کمیشن کی سراسر زیادتی, ظلم, جبر, استدلال اور بیوقوفی ہے, جس کو آیا انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا میڈیا وقت کے ساتھ کہ کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے, اخلاقی ظلم ہو رہا ہے. عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی پہ جتنے مظالم ڈھائے گئے, اخلاقی گراوٹ کا جو نقشہ پاکستان میں ہماری روایات کے خلاف پیش کیا گیا, پاکستان کا بچہ اس کی مذمت کرتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا قائد جو مسلم امہ کا قائد ہے, خدا کے فضل سے اپنے فرسودہ جیلی کیسز سے آزاد ہو کر انہی عدالتوں سے خدا کے فضل سے باہر آئے گا, اور پھر اپنے ملک پاکستان, اپنے نوجوانوں کی, اپنی بیٹیوں کی, بچوں کی, پوتیوں کی, نواسیوں کی ترجمانی خدا کے فضل سے کرے گا. اے اللہ تیرا شکر ہے کہ میرا لیڈر آج پاکستان کے بچے کے دل پہ حکومت کر رہا ہے. پاکستان پائندہ باد. صاحب کیا کہیں گے, ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی کانگریس میں بیان کیا ہے کہ کوئی سائفر میں اس طرح کی بات نہیں ہوگی, کوئی دباؤ نہیں ہے, سب اندر نہیں کیا گیا, کیا کہیں گے آپ لوگ موقع ایک جھوٹ جو ہے اس کو آشکارا کرنے کے لیے آخر وہ بھی مکروہ چہرہ سامنے آ گیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے مکروہ چہرہ سامنے آ گیا ہے. اگر پاکستان میں سازش نہ ہوتی تو آج پاکستان کے جمہوری معاشی اداروں میں استحکام ہوتا, ادارے آگے بڑھتے, ملک کے اندر استحکام ہوتا, اور سارے ادارے اپنے دائرے اختیار کے اندر جو ہے کام کرتے. لیکن وہ سارا کچھ اسی سازش کے تحت جو ہوا, اور آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے. اللہ کرے میرا پاکستان بچ جائے, اس کے اندر خوشحالی ہو, اس کے اندر امن ہو, معاشی استحکام آئے. IMF ہمارے دکھوں کا مداوع نہیں ہے, بلکہ ہم نے اپنے آپ خود کھڑا ہونا ہے, اور ایک خود مختار ملک کی حیثیت سے 24 کروڑ لوگوں کے سر دنیا کے اندر ہم نے اوپر اٹھانے ہیں.